वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने पिछले तमाम असबाब को लेकर चलते हुए आज हम नून क़ुतनी के कायदे पर पहुँचे हैं और ये है हमारा न्यू एडिशन कायदा कोर्स। तो नून क़ुतनी क्या है? नून क़ुतनी दरअसल तनवीन के बाद अगर हमज़तुल वसल यानी हमज़ा वसल आए और उसके बाद आने वाला जौन सा वो हर्फ हो वो हो साकिन, तो तनवीन के नून को तनवीन जब हम अदा करते हैं बा दो ज़बर बन ता दो ज़बर तन, नून की आवाज़ आती है ना, तो नून को आगे मिलाकर पढ़ते वक्त हम उसे क्या देंगे? कसरा यानी ज़ेर, और हमज़ा वसली को नहीं पढ़ेंगे हम। ठीक है, यानी जो दरमियान में हमज़ा होगा उसको हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हमज़ा वसली क्या है? दरमियाने कलाम में गिर जाता है। जिस नून को ज़ेर के साथ पढ़ा जाता है उसी को नून क़ुतनी का कायदा कहा जाता है। और एक और चीज़ का आप लोगों ने ख़याल रखना है, वो ये है कि नून क़ुतनी से इब्तदा नहीं हो सकती। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल खैरू फिर आप पढ़ें निहबितु, तो ये गलत तरीका होगा। यानी खैरू पे आपने वक्फ़ कर लिया या खैर कह दिया, फिर आगे आप पढ़ें तो आप कहें निहबितु सांस लेने के बाद, तो ये गलत तरीका है। ठीक है, बल्कि इसके बाद वाले कलमे के हमज़ा वसल से इब्तदा होगी, यानी खुद वो अपनी तीसरी हरकत के मुताबिक पढ़ा जाएगा। हमज़ा तुल वसल से इसकी इब्तदा होते हुए, जैसे एक मिसाल मैं आप लोगों को देती हूँ। नून पेश वाव नू, हा पेश हो नू हो, नून ज़ेर बा निब, एक छोटा सा नून होता है। ठीक है, जो अरेबिक मुसफ़ में है तो उसके अंदर क्या है, यानी पाकिस्तानी मुसफ़ में तो इस शक्ल में होगा कि नून अलग से आपको नज़र आएगा। ठीक है, और वो बहुत ही आसान होता है और हमारे लिए इसी तरीके को अपनाना और सबके लिए जो न्यू लर्नर्स होते हैं उनके लिए और मज़ीद आसानी हो जाती है पढ़ने में। नून पेश वाव नू, हा पेश हो नू हो, नून ज़ेर बा निब, इस तरीके से पढ़ना है। अब हमने नू खूब ना हो नहीं पढ़ना, बल्कि नू हो निब ना हो, नून ज़बर ना, हा उल्टा पेश हो, नू हो निब ना हो में नोह पर अगर हम वक्फ़ करेंगे तो आगे, यानी अगर मैंने कह दिया नूह, तो फिर आगे वाले कलमे से इब्तदा करते हुए हमने इब्नाहू पढ़ना है, ना कि निब्नाहू पढ़ना, क्योंकि ये गलत होगा। ठीक है, हिज्जे का तरीका मैंने आपको अभी बता दिया और इस तरीके से आपने नूह निब्नाहू पढ़ना है। तो चलिए आते हैं हम अपने मश्क की जानिब, और मेरे पीछे पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाती हैं जी राबिया मोहसिन। आप आए मेरे पीछे। पहले शुरू में हम कुछ कलिमात को बाकायदा तौर पर हम पढ़ लेते हैं हिज्जों के साथ, और उसके बग़ैर हिज्जों के हम अदा करेंगे। ख्वा ज़बर या ख़ई, खा ज़बर या खई, रा पेश रू, रा पेश रू, खैरू, खैरू, नून ज़ेर हा निह, नून ज़ेर हा नि, बाज़ेर बी, बाज़ेर बी, निह बी, निह बी, तो पेशवाओ तू, ता पेशवा तो, खैरू निह बी तो, खैरू निह बी तो, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, खौ पेशवाओ खू, खा पेशवा खो, फ़खू, फा खो, फा लंबा नहीं करना, फ़खू, फा खो, फा खो, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, फ़खूरा। फ़खूरा। अगर तो हम इस पे वक्फ़ करेंगे तो फिर हम पढ़ेंगे रा ज़बर अलिफ रा,
فخورا، ٹھیک ہے. اور آگے جب میں نے سانس لے لیا تو آگے کیسے پڑھوں گی میں؟ حمزہ زبر لام ال، پھر ال ہوگا، پھر نیل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. یہی چیز میں نے شروع میں بھی بتائی اور اب درمیان میں بھی بتا رہی ہوں کہ آپ لوگوں نے اس طرح سے ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے. نون زیل لام نیل، نون زیر لام نیل، لام زبر لا، لام زبر لا، زال زیر یا زی، زال زیریا زی، نون زبر نا، نون زبر نا، نہیں نا لمبا نہیں کرنا، نون زبر نا. نون زبر نا، فخورن الذین، فخورن الذین نہ لیں، نون کے نیچے زیر ہے نا کسرہ، تو ہم زیر کسرہ کے ساتھ ہی لام پر نہیں پڑھیں گے. فخورن الذین، فخورن الذین، حمزہ زبر آ، حمزہ زبر آ، لام زیر یا لی، لام زیریا لی، میم زبر ما. زبر ما. اچھا، اگر میں نے وقف کیا تو اسی طرح سے میم زبر الف ما، لیکن میں نے وقف نہیں کر رہی، نون قطنی کا قاعدہ ہے، تو پھر ملا کے کیسے پڑھنا ہے؟ علیمہ، پھر مد اصلی بالالف ڈراپ ہوگی، علیمہ. علیمہ، نون زیر لام نیل، نون زیر لام نیل، لام زبر لا، لام زبر لا، علیمہ نیلا، علیمہ نیلا، علیمہ نیلا، علیمہ نیلا، زال زیر یا زی، زال زیریا زی، نون زبر نا، نون زبر نا، علیمہ الذین، علیمہ الذین. شاباش جی. نیکسٹ پڑھنے کے لیے آئیں جی. حذیفہ یاسین، ثلاثۃ انتہوا، ثلاثۃ انتہوا، فسق اليوم، فسق اليوم، قاف موٹا پڑھیں، فسق اليوم، فسق اليوم، بعد انظر، بعد نل، بعد انظر، بعد نلزو، ننظر، اخفا ہوگا نا نون پہ اور پر اخفا ہوگا، ننظر، ننظر، بعد ننظر. بعد ننظر. جی. سمینہ، متشابہ ننظر، متشابہ ننظر، ہی کو لمبا نہیں کرنا، متشابہ ننظر، متشابہ ننظر، برحمت ندخلوا، برحمت ندخلوا، مثلا القوم، مثلا القوم. جی. یہاں تک آپ لوگوں کو جتنی بھی سمجھ آئی ہے کیا ہے کہ نون قطنی پہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ جب ہم وقف کریں گے تو الف مدہ یا جو بھی واو مدہ کچھ بھی آ رہا ہو تو ہم نے وہاں پہ وقف کر سکتے ہیں ایک الف کے برابر ہی، لیکن اگر ملا کر پڑھنا ہے تو ہم نے اس چھوٹے سے نون کو کیا کرنا ہے؟ اس کو ساتھ ہی ہم نے ادا کرنا ہے، اس کے نون کی زیر کے ساتھ. چلیے آگے مزید آتی ہیں میرے پیچھے پڑھنے کے لیے. جی. ارم آپ آ جائیں. عزیر ابن، عزیر
زیر ابن خیرن اللہ خیرن اللہ خیرن اللہ خیرن اللہ نیل یعنی باریک ہم اس میں جلالہ کا لام زیر کی وجہ سے پڑھیں گے خیرن اللہ خیرن اللہ مبین نقتلو مبین اقتلوا شدید الذین شدید الذین کرماد اشتدت کرماد اشتدت تدت تدت تا پہ ہمس کریں دوبارہ میں پیچھے میرے دہرائیے گا کرماد اشتدت کرماد اشتدت شاباش خبیثہ نجتست خبیثہ نجتست خبیثۃ نجتست خبیثۃ نجتست عیون ندخلوها عیون ندخلوها منشورا اقرأ منشورا اقرأ نہیں روح بھی نہیں اور وہاں پہ ہم جھٹکا دیں گے اور نون پہ باریک اخفا کریں گے رو کو لمبا نہیں کرنا کیونکہ آگے نون قطنی کا قاعدہ ہے منشورا اقرأ منشورا اقرأ نقرأ اقرأ حمزہ ساکنہ پہ جھٹکا دیں دوبارہ پڑھیں منشورا اقرأ منشورا اقرأ نقرأ نقرأ جھٹکا دے نقرأ ر اس طریقے سے جھٹکا دیا جاتا ہے نا منشورا اقرأ شاباش چلیے یہاں تک ہمارا نون قطنی کا قاعدہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم مزید اس کی پریکٹس دیکھیں گے تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اس سے خوب پھیلائیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ